बड़े बड़े अमीर बिलियनियर जो हैं वो अफगानी यहाँ पे आके हो गए हैं और वो जिस थाली में खा रहे हैं उसमें छेद कर रहे हैं। ये अब बर्दाश्त नहीं होगा। इनफ इज इनफ। हमारे सब्र का पैमाना जो है हुकूमत का, पाकिस्तान की अफवाज का जो है लबरेज हो चुका है। हमें यकसू होके जवाब देना पड़ेगा इन लोगों को जो उनको पनाहगाहें मुयस्सर करते हैं, चाहे वो हमारी सरजमीन पे हैं या वो अफगानिस्तान की सरजमीन के ऊपर है। इसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। अगर दहशतगर्दी आज भी है इतने ऑपरेशन के बाद, तो इसका मतलब है कि मिलिट्री ऑपरेशन किसी चीज का हल ही नहीं है। दुनिया डायलॉग्स की तरफ जा रही है, जहां पर आप कह रहे हैं दहशतगर्दी है, वहां के लोकल रिप्रेजेंटेटिव्स, हमारे पार्लियामेंटेरियन, वहां के माहिदीन, वहां के मशरान, उनको आपने एतमाद में लेना होगा। अफगान पॉलिसी पर नजरसानी करनी होगी, तब इसका हल निकलेगा। पाकिस्तान का आवाम और पाकिस्तान का जो सियासून है और हुकूमत में भी अक्सर लोग जो है वो अमन पसंद लोग हैं, वो अफगानिस्तान के साथ अच्छा ताल्लुकात चाहता है। पाकिस्तान में कुछ खास हलके हैं जो हालात को खराब करने की कोशिश कर रहा है। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान जो कशीदगी है हमें नज़र आ रही है। पहले तो अगर हम कह सकते थे कि एक लफ्ज़ी जंग जारी है दोनों ममालिक के दरमियान, उसके साथ साथ पाकिस्तान खैबर पख्तूनख्वा में ख़ास तौर पे सिक्योरिटी सिचुएशन भी हमने बद से बदतर होते देखी। मगर हफ्ते की रात दोनों ममालिक की जो बॉर्डर है उस पे भी अब एक कॉन्फ्लिक्ट सा शुरू हो गया। अफ़गानिस्तान ने झड़पों में पहल की, उसके बाद पाकिस्तानी फ़ौज की तरफ से भी जवाब आया। ISPR ने ये बताया कि ये जो हफ्ते की शब को अफ़गान फोर्सेस और शिद्दत पसंदों की तरफ से हमला हुआ तो उसमें 20 से ज़्यादा पाकिस्तानी जो हैं वो शहीद हुए, जबकि 30 के करीब ज़ख्मी हुए। बट ISPR ने ये भी बताया कि उनका अंदाज़ा ये है कि 200 के करीब जो शिद्दत पसंद हैं या उनसे मुंसलिक लोग हैं वो अफ़गान साइड पर मारे गए। ज़ख्मियों की तादाद इससे भी ज़्यादा है। अफ़गान हुकूमत के ऑफकोर्स जो क्लेम्स थे वो ज़रा थोड़े मुख्तलिफ थे। बकौल उनके उन्होंने पाकिस्तान की तरफ 60 के करीब सिक्योरिटी एहलकार जो हैं उनको हलाक किया, जबकि 30 के करीब ज़ख्मी हुए। अब ये बहुत एक हम कह सकते हैं कि एक तरफ तो दोनों ममालिक के दरमियान काफ़ी तलख़ी थी ही सही, ताल्लुकात जो थे वो काफ़ी टेंस लग रहे थे। बट दिस इज़ अ न्यू चैप्टर इफ़ वन कैन कॉल इट दैट कि बॉर्डर के ऊपर इस तरह एक रात के लिए इस तरह की झड़पें हों। ये भी कहना ज़रूरी है कि ये वाक़या जो है ये उस दौरान पेश आया जब जो अफ़गान वज़ीर ख़ारजा हैं मुत्तकी खान मुत्तकी वो इंडिया का दौरा कर रहे थे। उन्होंने इंडियन दारुल हुकूमत नई दिल्ली का दौरा किया, वहाँ भी उन्होंने गुफ्तगू की, जहाँ एक दफ़े फिर उन्होंने इस बात को दोहराया कि अफ़गान सरज़मीन जो है वो किसी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं हो रही। उन्होंने ये भी कहा कि अगर पाकिस्तान को इस तरह के कोई का शुबा है तो उसके सबूत इस्लामाबाद को फ़राहम करने होंगे। ये सारे मामलात हैं। इससे पहले अफ़गानिस्तान ने ये इल्ज़ाम भी पाकिस्तान पे लगाया था कि पाकिस्तान ने उनकी जो फ़ज़ाई हदूद हैं उनकी ख़िलाफ़ वर्जी की है। पाकिस्तान से जो वज़ीर दिफ़ा हैं ख्वाजा आसिफ साहब, उन्होंने भी एक दफ़े फिर ये बात दोहराई कि अफ़गान सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है और पाकिस्तान कार्रवाई करने का हक़ रखता है। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है ताहिर साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत गहरी नज़र रखते हैं ये अफ़गानिस्तान के मामलात पे। और हमें ज्वाइन किए मुश्ताक यूसुफ़ज़ई साहब ने, सीनियर सहाफ़ी हैं, ये भी इन सब इश्यूज़ को, सिक्योरिटी के मामलात को बहुत गहरे नज़र से देखते हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। ताहिर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, कितना सरप्राइजिंग था ये वाक़या जो बॉर्डर पे इस तरह दोनों ममालिक में हम कह सकते हैं झड़पें हुई और कुछ अरसे के लिए चली? मेरी नज़र में जो झड़पें हुई है, बल्कि अफ़गानिस्तान की वज़ारत दिफ़ा का जब सबसे पहले बयान आया था तो उन्होंने ख़ुद तस्लीम किया कि उनके फोर्सेस ने मुख्तलिफ़ जगहों पे पाकिस्तानी फ़ोर्सेस को निशाना बनाया और उन्होंने उस वक्त दावा भी किया था कि उनको जानी नुकसान पहुंचाया है और कार्रवाई हुई है। उसमें पाकिस्तानी चेक पोस्ट पे पाकिस्तान को शायद इतनी ये तवक्को नहीं थी कि इसी तरह एक कोऑर्डिनेट एक मुनज़्ज़म
انداز میں وہ چترال سے لے کر کے بلوچستان میں پاکستانی سرحد کے قریب وہ نشانہ بنائیں گے، کیونکہ طالبان نے انتقام کی بات کی تھی، اور انتقام انہوں نے کابل میں جو سٹرائک ان کے وقول ہوئی ہے، پاکستان نے اس کی تصدیق نہیں کی، تردید بھی نہیں کی۔ ISPR کے ترجمان سے بات پوچھا گیا تھا، بات پوچھی گئی تھی، سوال پشاور میں، لیکن ہم نے جو معلومات کی ہے کہ پاکستان نے سٹرائک کیوں کیا تھا کابل میں، تو ہمیں جو پاکستانی حکام نے اسلام آباد میں بتایا ہے کہ پاکستان نے 4 مہینے سے افغانستان کی جو طالبان حکومت ہے ان کو خبردار کیا تھا، کیونکہ پاکستانیوں کا یہ خیال ہے کہ جہاں پر سٹرائک ہوئی تھی تو وہ گاڑی طالبان کے امیر کی تھی، کردم TTP کے امیر کی تھی، یہ پاکستانیوں کا موقف ہے۔ لیکن وہ کچھ وہ کہہ رہے، کچھ اطلاعات ہے کہ وہ زخمی تھے، کچھ اطلاعات ہے کہ وہ اس وقت گاڑی میں موجود نہیں تھے، اور اس میں ان کے 5 لوگ مارے گئے تھے، جو 2 اس کے کمانڈر بھی تھے، 2 اور ساتھی تھے، اور 1 ان کا ڈرائیور تھا۔ تو یہ پاکستان کا موقف ایک لحاظ سے غیر رسمی جو صحافیوں کے ساتھ کچھ ذرائع نے طاہر صاحب یہ بتائیے گا، معاف کریے گا آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں، کیا کوئی کنفرمیشن ہے نور ولی محسود کے حوالے سے؟ جب سٹرائک ہوئی تھی تو یہاں پہ ذرائع نے صحافیوں کو جو معلومات فراہم کی تھی، ان کا یہ خیال تھا کہ وہ اس میں مارے گئے، کیونکہ ان کا خیال ہے کہ وہ اسی گاڑی جس کو ہٹ کیا گیا ہے، یہ گاڑی وہ اسی، لیکن وہ کہہ رہے کہ اس وقت پھر وہ بعد میں ان کو معلوم ہوا کہ وہ پہلے انہوں نے کہا تھا کہ وہ ہٹ ہوئے ہیں، بعد میں انہوں نے کہا کہ کنفرم نہیں ہے، تو وہ گاڑی تو یہ ابھی بھی ان کا یہ خیال ہے کہ گاڑی وہی تھی جو پاکستانیوں کے وقول ان کے امیر استعمال کرتے تھے۔ اور بلکہ ابھی یہ آج میں نے سنا ایک پاکستانی سے کہ وہ ابھی بھی کابل میں ہے اور وہاں سے بھی نکل نہیں سکتے یا نکل نہیں رہے، یہ ان کا ہے، میرا نہیں ہے۔ تو ہم نے بالکل ٹھیک سر، تو اب جس طریقے سے ریئیکٹ ہوا ہے اور پھر پاکستان نے کیا ہے، یہ میرے خیال میں بالکل یعنی ایک لحاظ سے تعلقات کو مزید اس لیے خراب کر دیے ہیں کہ آج جو یہ پہلی مرتبہ ہے۔ سر تو اب اس کو جس کو کہتے ہیں نا کہ یہ تو اب وی آر ایٹ اے نیو لیول آف ہاسٹیلٹیز، پہلے جس طرح کی بات ہو رہی تھی مگر بیچ میں ہمیں یہ بھی لگتا تھا کہ افغان حکومت کو انگیج کر کے، کابل کو انگیج کر کے تعلقات بہتر کر کے اس مسئلے کا حل ڈھونڈا جا سکتا ہے، اب تو لگ رہا ہے کہ وہ ذرا مشکل ہو گیا ہے۔ ہاں، یہ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا، اور اچھا ہوا کہ آپ نے سوال کیا، اور میں اسی کی طرف آ رہا تھا۔ آج 2 چیزیں زیادہ ایسی ہوئے کہ جو غیر متوقع تھی۔ طالبان حکومت کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے بیان دیا ہے لاہور میں جو TLP تحریک لبیک پاکستان اور پولیس کے درمیان جو ہوا ہے اس پہ بیان دیا ہے، افسوس کا اظہار کیا ہے جو وہاں پہ کیجویلٹیز جو بھی ہوئی ہے۔ یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ افغان طالبان کی حکومت نے پاکستان کے اندرونی معاملے پہ بات کی ہے، تو یہ سے پتہ۔ دوسری بات جو اہم بات ہے، وہ جو کل وزارت خارجہ کا بیان تھا افغانستان میں یہ سٹرائک وغیرہ کے حوالے سے، تو اس کا لاسٹ پیرا جو ہے، آخری پیرا، کہ اس میں پاکستان نے کہا ہے، جو میرے سامنے بیان میں نے نکالا بھی ہے اور میں اردو میں بتاتا ہوں، پروگرام اردو میں ہے، کہ اس میں یہ لکھا ہے کہ ہمیں امید ہے کہ ایک وقت آئے گا، ایک دن آئے گا جب افغان عوام آزاد ہوں گے اور ایک حقیقی نمائندہ حکومت افغانستان میں بنے گی۔ یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ پاکستان نے طالبان افغانستان میں حکومت رجیم چینج کی بات کی ہے، رجیم چینج کی بات کی ہے۔ یہ اس سے آپ اندازہ کیجئے جی بالکل، ہاں، تو یہ آپ کے سوال کا جواب ہے کہ معاملات یہاں تک۔ اور دوسری بات کہ آج پاکستانی وفد نے جانا تھا کابل، آج جو میری آج کی سے بات ہوئی ہے، اور طالبان نے وفد کے ویلکم کرنے سے انکار کیا، ملنے سے انکار کیا، حالانکہ امیر خان متقی نے مسلسل وہ کہہ رہا ہے کہ جی ڈائیلاگ ہم چاہتے ہیں اور ڈائیلاگ سے معاملات حل ہو، لیکن کابل سے اس وفد کو انکار ہوا۔ کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ ویزے نہیں دیے گئے، ویزوں کے لیے ابھی درخواست، ہاں بتایا گیا تھا سفارت خانے کو کہ یہاں سے ویزے نے آنے ہیں۔ وزیر دفاع کی سربراہی میں 4-5 لوگ اور بھی شامل تھے، خصوصی نمائندہ افغانستان کا بھی اس میں تھا، اور سیکیورٹی اعلیٰ حکام بھی اس وقت میں تھے۔ طالبان نے انکار کر دیا اس کے ریسیو کر۔ تو اس سے آپ اندازہ کیجئے کہ تعلقات کہاں پہ ہیں۔ جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک۔